अस्सलाम वालेकुम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, मेरी बेटियों, आओ हम दीन सीखें और सिखाएं। आज के इस शैतानी दौर में कोई किसी के पास वक्त नहीं है कि कहीं आलिम के पास जाके हम सीखें, इसलिए थोड़ी सी मेरी एक अदना सी कोशिश है। अल्लाह इसे कबूल करे। इसे आप 8-10 मिनट का मदरसा कहें, आप उसको थोड़ा जहन लगा के सुने। मेरे आका हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जिस तरह से किसी मजलूम का दिल मत तोड़ो, किसी मजलूम का दिल मत तोड़ो, चाहे वो मुस्लिम हो या नहीं हो, गैर मुस्लिम हो, कोई भी हो, उसका ताल्लुक दीन से हो या नहीं हो। अल्लाह पाक मजलूम की दुआएं बहुत जल्दी सुनता है। अल्लाह और उसके बीच में कोई हिजाब नहीं रहता है। और अल्लाह पाक अगर दुनिया में उसको दिल दुखाने वालों को, उस मजलूम की दुआ से जिसने दिल दुखाया, उसको अगर दुनिया में सजा नहीं देता है, तो अल्लाह पाक आखिरत में हश्र के रोज उसको बहुत बड़ा अजाब, गुनाह की शक्ल में, अजाब की शक्ल में दिया जाएगा और तुम्हारी बहुत सारी नेकियां खत्म हो जाएगी। हमारे मजलूम किसे कहते हैं? आज हमारे उन भाइयों के लिए, उन मेरे बेटों के लिए जिन्हें मैं होशियार कर रहा हूँ, खबरदार कर रहा हूँ कि अपनी बीवियों से अच्छा सलूक करें, बीवियों को जबरदस्ती परेशान ना करें, ना उनके मेके का ताना तिसला दे, ना जलील करें, ना कोई शिकवे शिकायत करें उनसे, उनकी पीर को लेके। जो अंदर ही अंदर उस बहन बेटी का दिल दुखे, वो अपनी बेइज्जती महसूस करे, उनके रिश्तेदारों में, उनके अजीजों में, उनके भाई में, उनके बाप में, उनकी बहन में, उनकी वालदा में, उनकी खाला में, किसी की मिसाल देके उन्हें रुसवा करने की कोशिश ना करे, जलील करने की कोशिश ना करे, क्योंकि वो मजबूर है। वो तुमसे कुछ बोलेंगे नहीं, लेकिन दिल में उनके जो दर्द है, जो दिल में उनकी तड़प है, जो दिल में उनको रंज है, वो अल्लाह से शिकवा करेगी, शिकायत करेगी। और अल्लाह पाक ऐसे मजलूमों की दुआ बहुत जल्दी सुनता है। कहा ना कि उसके और अल्लाह के बीच में कोई हिजाब नहीं रहेगा, डायरेक्ट अल्लाह सुनता है। वो कोई भी गैर मुस्लिम हो या दीन वाला हो, ईमान वाला हो या बेदीन वाला हो, अल्लाह को इससे कुछ लेना देना नहीं। अल्लाह तो ये देखता है कि मेरा बंदा या मेरी बंदी का जो बनाया है, उसी ने बनाया ना सबको। हिंदू, मुसलमान, मुस्लिम, गैर मुस्लिम, सब अल्लाह ने बनाया, ये हमारा ईमान है। तो वो ये कहता है कि मेरा बंदे और मेरी बंदी का दिल दुखाने वाले तुम कौन हो, और उसकी जो बद्दुआ है वो कभी खाली नहीं जाती। तो मेरे भाइयों, मेरी बहनों, मेरी बेटियों, मेरे बुजुर्गों, आज हम सास बन के भी किसी की बहन बेटी का दिल दुखाते हैं, उनको तकलीफ देते हैं। हम शोहर बन के भी किसी की बहन बेटी का दिल दिखाते हैं, दिल तोड़ते हैं। और उसी तरह से ससुराल में तकलीफ दी जाती है। तो अल्लाह हमें इससे परहेज करे हम, और हमें बचे। हमें पता ही नहीं चलता है कि हम छोटी छोटी गलतियों से कितना गुनाहगार बन रहे हैं, और अल्लाह की नजर में कितने हम गुनाहगार हैं। और अल्लाह पाक ये गुनाह, कबीरा गुनाह कहे, दुनिया में भी दिखाता है, और तो इसकी तकलीफ और आखिरत में भी दिखाता है। वो बहन बेटी तुमसे कुछ झगड़ा तो नहीं करेगी, तुम्हारी बीवी तुमसे झगड़ा तो नहीं करेगी, तुम्हें रिटर्न जवाब तो नहीं देगी। वो बहू जो अपनी सास को रिटर्न जवाब तो नहीं देगी, वो भाभी अपनी ननद को रिटर्न जवाब तो नहीं देगी। मजबूर है, माजूर है, वो सुन लेगी, लेकिन उसके दिल की आह जो है ना, वो अल्लाह तक पहुंच जाती है। अल्लाह पाक हमें इस गुनाह से बचाए, परवरदिगार। क्योंकि वो तो घुट घुट के कई मेरी बहन बेटियां हो, टीबी का मरीज हो गई है, कितनी इसी में बीमारी को मुतल्ला कहा है कि दुनिया से रुखसत हो गई। तो अल्लाह हमें इन
تکلیفوں سے بچائیں، کسی کے آہا سے بچائیں. آہا بہت بری چیز ہوتی ہے. میری بیٹیوں، میری بہنوں، میرے بھائیوں، تو اللہ پاک ہمیں نیک توفیق عطا فرمائے. ہم آگے چلتے ہیں. میرے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ الہی میں آپ نے فرمایا ہے کہ اچھا سلوک کرو. حسن اخلاق، حسن اخلاق کو اللہ پاک نے بہت اچھا سلوک بتایا ہے. اور یہاں بتایا کہ زندگی بھر کی جس کی تہجد گزار ہو اور دن بھر کے جس کے روزے ہو، اس کی عبادت سے بڑھ کے اخلاق پیش کرنے والا، اخلاق محبت والا آگے نکل جائے گا. تو ہم اخلاق محبت کا ثبوت دیں، ہمارے آقا کی بتائے ہوئے راستے پہ چلیں، عمل کریں، اور دین دنیا دوئی میں ہم ہمارا پلہ بھاری رکھے نیکیوں کا. اللہ ہمیں اچھی توفیق عطا فرمائے. اور ان بھائیوں سے بھی میری گزارش ہے، ان بیٹوں سے بھی میری گزارش ہے، ان بیٹیوں سے بھی میری گزارش ہے، ان بہنوں سے بھی میری گزارش ہے جو رشتے میں کہیں شوہر ہے، کہیں ننند ہے، کہیں ساس ہے، ان لوگوں کو بھی جو مظلوم اپنی بہن بیٹی، کسی کی بہن بیٹی لے کے آتے اور کسی طرح کے تانے تسنے کرتے ہیں، اللہ پاک ان سے تمہیں بچا کے رکھے. تم بھی توبہ اللہ کرو اگر تم سے غلطی ہوئی، کیونکہ ابھی زمین کے اوپر ہو. یہاں کی توبہ اللہ قبول کر لے گا، تمہاری خطائے غلطی معاف کر دے گا. لیکن زمین کے نیچے جانے کے بعد میں تمہاری کوئی توبہ، تمہارے اعمال نامے بند ہو جائیں گے. اللہ پاک زمین کے اوپر ہے، اپن بہت ساری اپن شرک کرتے ہیں. اللہ پاک یہ فرما رہا ہے کہ تم سارے گناہ کر کے آ جاؤ، کسی کا دل مت دکھاؤ، دل مت توڑو، شرک میں میرے سوا کسی کو شریک مت کرو. میں یہ گناہ معاف نہیں کروں گا، میں سارے گناہ زمین سے آسمان بھر کے گناہ معاف کر دوں گا. میں اپنی ہر تقریر میں یہی کہتا ہوں کہ اللہ پاک فرما رہا ہے کہ زمین سے آسمان کا بیچ کا فاصلہ 500 میل کا ہے. 500 میل کے فاصلے میں ایک آسمان، 7 آسمان ہے ایک آسمان کا. نیچے زمین سے لے کے جہاں ابھی اپن ہے، یہاں سے پہلے آسمان تک کا فاصلہ ہے 500 سال. چلیں گے تو آپ پہنچیں گے. میرے بندے، میری بندی، اللہ پاک کہہ رہا ہے کہ تو اتنے گناہ بھر کے آ جا، پورا زمین بھر کے گناہ پر بھر کے آ جا، میں تجھے معاف کر دوں گا. بس ایک گناہ مت کرنا، میرے شریک کسی کو مت کرنا. یہ لا شریک والی بات ہے کہ اللہ لا شریک ہے، اس کے کوئی شریک نہیں ہے. اور ہم لوگ آج اس طرح سے الجھ گئے کہ ہمیں معلوم ہی نہیں کہ ہمارے سے گناہ کہاں ہو رہے. آپ کی کئی نیکیاں ہوگی، دنیا کی نیکیاں کی ہوگی، آپ نے حج کیے، عمرے کیے، مدرسے کھلوائے، ڈھیر سارے دواخانے کھلوائے، ڈھیر سارے کنویں کھلوائے، ڈھیر ساری مسجدیں بنوائی، حج کیے، پڑھائی، بہن بیٹیوں کی شادی بیاہ کرے، آپ نے بیواؤں کے سر پہ ہاتھ پھیرے، یتیموں کے سر پہ ہاتھ پھیرے. آپ نے کہا میں جنتی ہوں، اللہ کا نام سے سب اچھے کام کر رہا ہوں. لیکن تم نے سب اچھے کام کرے، اور اگر ایک میں تم نے کسی کے شریک کر لیا، شریک کا مطلب شریک میں آپ کو پتا بھی نہیں چل رہا کہ تمہاری اور میری نیکیاں کب ظاہر ہو رہی ہے، کب بیکار ہو رہی ہے، کب ہم جنت سے گھوم کے دوزخ کی طرف مڑ رہے ہیں. اور وہاں جب ہنسی کے لوگ دیکھیں گے کہ ہمارا اعمال نامے کیا ہے، کچھ بھی نہیں، زیرو پہ، تو اس کی وجہ یہی ہے کہ ہم کسی کے شریک کا مطلب ہم بڑے ادب سے سب کو لیتے ہیں. اللہ کے ولی ہے، اللہ کے صحابہ کرام ہے، اللہ کے نبی ہے، ان کا مرتبہ بہت بڑا ہے. لیکن اللہ سے بڑا کسی کا مرتبہ نہیں. اللہ نے کسی کو اپنے قریب تک بھی نہیں آن دیا ہے. اس لیے یا علی مدد، یا مولا مدد، یا گوشت پاک مدد، یا غریب نواز مدد. کوئی گوشت پاک نہیں، کوئی غریب نواز نہیں ہے. غریب نواز بھی ایک ہی ہے، وہ ہے اللہ. گوشت پاک بھی ایک ہی ہے، حاجت روائی کرنے والا اللہ ہے. غریب نواز کو موت آئی ہے، گوشت پاک کو موت آئی ہے، اللہ لا شریک ہے. اس کو وہ نوازنے والے کو کوئی تکلیف نہیں آتی. کوئی تکلیف بشر کو ہے. اور آج حضرت معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ بھی دنیا سے رخصت ہوا، ان کو بھی موت آئی. اس سے تکلیف پہ ہیں اپن. عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کو تکلیف آئی، موت آئی، اس سے ہم تکلیف کا ہیں، وہ دنیا سے رخصت ہوئے. یہ حاجت روائی کرنے والے نہیں، یہ خود بھی زمین کے نیچے چلے گا. اب ان کا جو فیصلہ اللہ کرے گا. ان کی نیکی اچھی ہے، ان کے عمل اچھے ہیں، تو ماشاءاللہ یہ جنت کی کہہ رہے ہو کہ جنت میں ٹھنڈی ہواؤں میں. لیکن یہ مرنے کے بعد، دنیا سے رخصت ہونے کے بعد، ان میں اتنی اللہ نے طاقت نہیں دی ہے کہ یہ تمہاری دعا سنے یا تمہاری دعا آگے پہنچائے، سفارش کرے. میں بار بار آپ کو وہ ویڈیو میں یہی بتاتا ہوں کہ اللہ آپ پڑھو، میری بات پہ یقین مت کرو.
24वें पारे में अल्लाह पाक फरमा रहा है, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप कह दो इन लोगों से, तुम्हारे उम्मती से कह दो कि मेरे पास तुमने सिफारिश करता छोड़ दिए, सिफारिश करता तैयार कर लिए कि मेरे आगे तुम्हारी सिफारिश करें। मेरे पास किसी की सिफारिश नहीं करेंगे, सारे अख्तियारात मैंने अपने पास ही रखे। तो हमें अल्लाह के शरीक किसी को नहीं लाए। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, मेरी बेटियों, हम किसी तरह की मन्नतें नहीं मांगे। हम बहुत सारी मन्नतें मांगते हैं। शैतान ने वादा किया कि परवरदिगार, मैं तेरे बंदे और बंदों से ढेर सारी पैसे, ढेर सारी दौलत तो तेरे नाम पे नियाज नवाज में जो शिरक में शामिल कर दूंगा, गैरुल्लाह की, जिसे कहते हैं ना कि वहां जाएंगे हजरत मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह क्या बच्चा हो जाएगा, हमारे बच्चों की शादी हो जाएगी, हम यहाँ ऐसा करेंगे, हम वैसा करेंगे, हम देख चिराएंगे। ये शैतान ने वादा किया अल्लाह पाक से कि मैं ढेर सारे पैसे तुम्हारे बंदे और बंदी से इस तरह से खत्म करवा दूंगा। अल्लाह पाक ने फरमाया ये कोई दुआ कबूल नहीं होगी, मेरे पास कोई मन्नत नहीं है। मेरा आका हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि अगर तुम्हें मन्नत मांगना हो तो मन्नत मांगो रोजे की, मन्नत मांगो रोजे की कि अल्लाह पाक ये काम हो जाएगा, इस तरह से हो जाएगा तो मैं रोजे रखूंगी। ये अल्लाह कबूल करता है। इस तरह से हम चले और हम इस तरह पे ध्यान दें कि छोटी छोटी बातों में हम कहाँ शिरक में आ रहे हैं। शिरक से अल्लाह हमें बचाए। और ये जो भी है सब अपनी अपनी जगह, सबके मर्तबे, सबके मकाम बहुत बड़े हैं, लेकिन सब में बड़ा मकाम वाला है वो राज़िक रहीम गफूर है। उसके दूर दूर तक करीब नहीं आ सकता है कोई। ला इलाहा इल्लल्लाह, इस पर अमल करें भाइयों और मेरे दोस्तों। और मेरी ये छोटी सी तकरीर है, आप इसको लाइक करें, शेयर करें, फॉलो करें और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाएं कि दीन इस्लाम इसी तरह फैलेंगे। अब कोई नबी पैगंबर नहीं आना है। अस्सलाम वालेकुम।